अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से फ़रमाया कि अल्लाह, मैं अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ कि तू किस तरह ज़िंदगी देता है और किस तरह मौत देता है। अल्लाह ताला ने फ़रमाया कि क्या तुझे मुझ पे यकीन नहीं है? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेशक मुझे अल्लाह तुझ पे यकीन है कि तू मरने के बाद भी ज़िंदगी अता फ़रमाता है, लेकिन मैं अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 260 में इरशाद फ़रमाया, और याद करो जब इब्राहीम ने कहा कि ए मेरे परवरदिगार, मुझको दिखा कि तू मुर्दों को किस तरह ज़िंदा करेगा। फरमाया कि क्या तुम यकीन नहीं लाते? कहा क्यों नहीं, लेकिन इस वास्ते चाहता हूँ कि मेरे दिल को तस्कीन हो जाए। फरमाया तो 4 जानवर उड़ने वाले पकड़, फिर उन्हें अपने साथ मानूस कर ले, फिर उन्हें ज़बह करने के बाद हर पहाड़ पर इनके बदन का एक एक टुकड़ा रख दे, फिर इनको बुला, तेरे पास जल्दी से आएंगे। और जान ले कि बेशक अल्लाह ताला बहुत ज़बरदस्त हिकमत वाला है। और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने एक मरतबा खुदावंद कद्दूस के दरबार में ये अर्ज़ किया कि या अल्लाह, तो मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को किस तरह ज़िंदा फरमाएगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए इब्राहीम, क्या इस पर तुम्हारा ईमान नहीं है? तो आपने अर्ज़ किया क्यों नहीं, मैं इस पर ईमान तो रखता हूँ, लेकिन मेरी तमन्ना है कि ये मंज़र मैं अपनी आँखों से देख लूँ ताकि मेरे दिल को करार आ जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम 4 परिंदों को पालो और इनको खूब खिला पिला कर अच्छी तरह अपने साथ मिला लो, यानी कि वो तुमसे अच्छी तरह मानूस हो जाएं और तुम में पहचानने लगें। इसके बाद फिर तुम उन्हें ज़बह करके इनका कीमा बना दो, और कीमा बनाने के बाद तुम इनके टुकड़े जो हैं वो मुख्तलिफ़ पहाड़ों पर थोड़ा थोड़ा गोश्त उनका रख दो, और इन परिंदों के सरों को तुम अपने पास रख लेना। और फिर इन परिंदों को तुम पुकारो तो वो परिंदे ज़िंदा होकर दौड़ते हुए तुम्हारे पास आ जाएंगे, और तुम मुर्दों के ज़िंदा होने का मंज़र अपनी आँखों से देख लोगे। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक मुर्ग, एक कबूतर, एक गिद्ध और एक मोर, इन 4 परिंदों को पाला और उन परिंदों को अच्छी तरह अपने साथ मनूस कर लिया, और वो परिंदे इनके साथ हिल मिल गए। और एक मुद्दत तक इन 4 परिंदों को खिला पिलाकर उन्होंने अपने साथ जब मानूस कर लिया, तो उसके बाद आपने उनको ज़बह करके इनके सरों को अपने पास रख लिया, और इन 4 का कीमा बनाकर थोड़ा थोड़ा गोश्त अतराफ़ जवानिब के तमाम पहाड़ों पर रख दिया, और दूर से खड़े होकर इन परिंदों का नाम लेकर पुकारा। आपकी पुकार पर एकदम पहाड़ों से गोश्त का कीमा उड़ना शुरू हो गया, और हर परिंदे का गोश्त पोस्ट हड्डी पर अलग होकर 4 परिंदे आपकी आंखों के सामने तैयार हो गए। जिस परिंदे का जो गोश्त था वो खुद ब खुद आपस में जुड़ गया, और वो 4 परिंदे बिला सरों के दौड़ते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आ गए। और जो उनके अपने सर थे, जब वो परिंदों के धड़ उन सरों के पास आए, तो वो सर भी अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम के पास से उड़कर उनके धड़ों के साथ जाके जुड़ गए, यानी पूरा परिंदा मुकम्मल हो गया। और फिर परिंदे अपनी अपनी बोलियां बोलने लगे और उन्होंने दाना चुगना शुरू कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी आँखों से मुर्दों के ज़िंदा होने का मंज़र देख लिया, और इनके दिल को इत्मीनान और करार मिल गया। इस वाक़े का ज़िक्र खुदावंद ताला ने कुरान मजीद की सूरह बकरा में फरमाया है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिन 4 परिंदों को ज़बह किया, इनमें से हर परिंदे की एक बुरी खसलत में मशहूर हैं। मसलन मोर को अपनी शक्ल व सूरत की खूबसूरती पर घमंड रहता है, और ये खसूसियात ऐसी हैं कि जो इन जानवरों में के अलावा इंसानों में भी यही खसलत पाई जाती है कि जिस इंसान में थोड़ी सी खूबसूरती हो या किसी चीज़ में उनको ज़्यादा इख्तियार मिल जाए, तो वो इंसान भी घमंड में आ जाता है। और इसी तरह दूसरा जानवर जो था वो मुर्ग था, और मुर्ग में ये खसलत पाई जाती है
کہ اس میں کثرت شہوت کی بری خصلت ہوتی ہے، اور انسانوں میں بھی یہ خصلت پائی جاتی ہے۔ اور تیسرا جانور جو انہوں نے پکڑا اور ذبح کیا وہ گدھ تھا، اس میں جو خصلت پائی جاتی ہے وہ بھی انسانوں میں ہے، یعنی کہ گدھ جو ہے وہ حرص اور لالچ کی بری عادت ہوتی ہے، اور یہ لالچ انسانوں میں بھی پائی جاتی ہے۔ اور کبوتر کو اپنی بلند پروازی اور اونچی اڑان پر غرور ہوتا ہے۔ تو ان چاروں پرندوں کے ذبح کرنے سے ان چاروں خصلتوں کو ذبح کرنے کی طرف بھی اشارہ ہے کہ چاروں پرندے ذبح کیے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مردوں کے زندہ ہونے کا منظر نظر آیا، اور ان کے دل میں نور اور اطمینان کی تجلی ہوئی، جس کی بدولت ان کے نفس کو اطمینان مل گیا۔ تو جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا دل زندہ ہو جائے اور اس کو نفس کی اطمینان حاصل ہو جائے، تو اس کو چاہیے کہ مرغ ذبح کرے، یعنی اپنی شہوت پر چھری پھیر دے، اور مور کو ذبح کرے، یعنی اپنی شکل و صورت اور لباس کے گھمنڈ کو ذبح کر ڈالے، اور گدھ کو ذبح کرے، یعنی حرص اور لالچ کا گلا گھونٹ ڈالے، اور کبوتر کو ذبح کرے، یعنی اپنی بلند پروازی اور اونچے مرتبے کے غرور پر چھری چلا دے۔ اگر کوئی شخص ان چاروں بری خصلتوں کو ذبح کر ڈالے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ اس کے دل کو ضرور زندگی عطا فرمائے گا، اور وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا کہ اس کے دل میں کتنا سکون اور اطمینان اور خوشی اس کو ملتی ہے۔ چاروں پرندوں کو اپنے ساتھ مانوس کرنے کا حکم اللہ نے اس لیے دیا تھا کہ پرندے زندہ ہو کر ڈر کر بعد میں ادھر ادھر نہ اڑ جائیں، اڑ کر جانے کی بجائے وہ چل کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ گئے، اور تاکہ قیامت کے بعد میں قیامت تک آنے والے لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ ذبح ہونے والے پرندے زندہ نہیں ہوئے تھے، بلکہ کوئی اور پرندے اتفاقاً اڑ کر موقع پر پہنچ گئے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ پرندے اڑنے کی بجائے چل کر حضرت ابراہیم کے پاس پہنچے، اور ان کے سر ان کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں تھے، اور وہ حضرت ابراہیم کے پاس آنے کے بعد ان کے سر جو تھے وہ ان کے جسموں کے ساتھ جڑ گئے۔ حضرت ابراہیم، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک روز سمندر کے کنارے ایک آدمی مرا ہوا دیکھا۔ آپ نے دیکھا کہ سمندر کی مچھلیاں اس کی لاش کو کھا رہی ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد پھر پرندے آ کر اس لاش کو کھانے لگے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ جنگل کے کچھ درندے آئے اور وہ بھی اس لاش کو کھانے لگے۔ آپ نے یہ منظر دیکھا تو آپ کو شوق ہوا کہ آپ ملاحظہ فرمائیں کہ مردے کس طرح زندہ کیے جائیں گے۔ چنانچہ آپ نے اللہ سے عرض کی کہ یا الہی، مجھے یقین ہے کہ تو مردوں کو زندہ فرمائے گا، اور ان کے اجزاء دریائی جانوروں، پرندوں اور دوسرے جانوروں کے پیٹوں سے نکل کر وہ مکمل ضرور ہوں گے۔ اور جب آپ نے یہ اللہ تعالیٰ سے التجا کی تو اللہ تعالیٰ نے تب آپ سے فرمایا کہ آپ 4 پرندے لیں، اپنے ساتھ انہیں مانوس کریں اور انہیں ذبح کر ڈالیں۔ یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زندگی اور موت دیکھنے کی۔ مزید میں آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں گی کہ کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے موت کے فرشتے سے ملاقات کی تو اب بے ہوش کس طرح ہو گئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔